अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। हादिया मुगल का नावल तोहमत तुम्हारे इश्क की एपिसोड 30 है। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू। चलिए आइए शुरू करते हैं। आओ आर्यन। दारिम अपने ऑफिस के रूम में था जब आर्यन वहाँ आया था। तुम्हारे काम से मुतासिर होकर मैंने तुम्हें एक इनाम देने का सोचा है। आर्यन ने हाली नज़रों से उसे देखा, गोया इस पर ज़रा एतबार ना हो। सागरविला में रखी गई पार्टी में भी अनम शामिल नहीं हो सकी थी। दारिम सैगल ने एक और इम्तिहान वहाँ भी आर्यन सागर के लिए तैयार रखा था। वहाँ उसकी नज़र दरवाजे पर जमी रही, लेकिन अनम नहीं आई थी और हमेशा की तरह इसकी कॉल आ चुकी थी कि वो नहीं आ रही। चंद दिन फैमिली के साथ गुजार कर वो वापस आ चुका था और आते ही वो साइकिल का काम शुरू कर चुका था। अपना पहला गुनाह वो अंजाम दे चुका था। 3 लड़कियों को अगवा करके वो दारिम साइकिल के अड्डे पर पहुंचा चुका था और यह काम उसने सफाई से किया था। दारिम साइकिल भी उसकी जहानत का कायल हो गया था। तुम अपनी बहन से मिलना चाहते थे ना, तो आज मैं तुम्हें तुम्हारी बहन से मिलवा दूंगा। आर्यन के अंदाज में कोई फ़र्क नहीं आया। मैं जानता हूँ तुम्हें मुझ पर एतबार नहीं है, लेकिन आज से तुम्हें मुझ पर यकीन आ जाएगा। आओ मेरे साथ। वो आर्यन को अपने पीछे आने का हुक्म देते बाहर निकल आया। आर्यन का दिल गोया हलक में आ गया था, यानी आज उसका सफ़र ख़त्म होने वाला था। आज वो अनम से मिलने वाला था। ये खुफिया रूम था जहाँ नीम अंधेरा था। हर तरफ जलती रेड लाइट्स जैसे कमरे को मज़ीद खौफजदा बना रही थी। तारिम साइकिल उसे लिए अंदर दाखिल हुआ जहाँ एक स्टाइलिश सी लड़की खड़ी थी। आर्यन का दिल बेकरार होने लगा, जबकि चेहरे पर पसीना चमक रहा था। परसों की तड़प तमाम तर हुई थी। अनम, तुमसे मिलने तुम्हारा भाई आया। वह झटके से मुड़ी थी और आर्यन की बेकरार आंखों को गोया करार आ गया था। एक पल के लिए उसका दिल रुक गया था। शोल्डर कट बालों के साथ टाइट सीन और छोटी सी शर्ट पहने वो साइकिल की बनाई गई अनम थी। आर्यन की अनम तो जैसे खो गई थी। आर्यन बेकरारी से आगे बढ़ता उसे सीने से लगा के इतने बरस के जमे आंसू गालों पर बहते उसका चेहरा भगोने लगे थे, जबकि वो साकित थे। चेहरा सपाट था, पर दिल शिद्दत से धड़क रहा था। आर्यन के आंसू बहते चले जा रहे थे। अपने सारे खसारे एक बार फिर उसे रुला गए थे। जिन 3 लड़कियों को उसने अगवा किया था, इनकी बहती आंखें उसे बेचैन करने लगी थी। अपने पहले किए गए जुर्म पर ही वो पशेमान होने लगा था और अनम को भी इन चंद सालों में अपने हाथों बर्बाद हुए लोगों का ख्याल सताने लगा। उसने अनम को मज़ीद शिद्दत से खुद से लगाया और फिर अनम जमाल मलिक का ज़ब्त टूटा था। उसकी घुटी घुटी सिसकियाँ बढ़ने लगी, जिसे आप भी दबाने में हलकान हो रही थी, जबकि दारिम साइकिल इन सब से बेजार हो जाता था। मैंने बहुत तलाश किया, बहुत हर जगह ढूंढा था, लेकिन मैं तलाश नहीं कर पाया। मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हारी हिफाजत नहीं कर पाया था, तुम्हें बर्बाद होने से नहीं बचा पाया। तुम्हारा भाई कमज़ोर मर्द है, एक कमज़ोर शख्स जो मजबूर हो गया था। हालात ने मजबूर कर दिया था। अनम जैसे तड़प उठी। उसका भाई कमज़ोर नहीं, बहादुर था, जिसने बहन की हिफाजत के लिए हर जुल्म सहा था, हर तकलीफ़ काटी थी। वो अपनी आंखों से अपने भाई पर होता जुल्म देखती रही थी। कैसे जुटला सकती थी कि इसका भाई ज़ख्म ज़ख्म हुए भी उसकी हिफाजत की दुआ करता था। उसने अनम का चेहरा हाथों में भरा। मैं तुम्हें यहाँ नहीं रहने दूंगा, तुम्हारा भाई तुम्हें यहाँ से निकालेगा। तुम फिक्र मत करो, मैं सब ठीक कर दूंगा। उसने अनम के आंसू रगड़े शिद्दत गृहिया से कहा। अनम ने सहम कर अपनी सिसकियों का गला खोल लिया, गोया सहम गई हो। नहीं, मैं कहीं नहीं जाऊंगी, मुझे आज़ादी नहीं चाहिए, बिल्कुल नहीं चाहिए। आप जाए यहाँ से। वो फौरी आ रहे यहाँ से दूर हो एक रख्ती से बोली। अनम, मेरी बात सुनो। दारे, मुझे यहाँ से जाना है। वो आर्यन को नज़रअंदाज किए बोली। अनम, ये क्या कह रही हो? आर्यन हैरान हुआ था। मुझे यहीं रहना है, यहीं रहना आर्यन सागर, हमेशा। मुझे दारिम साइकिल के लिए काम करना है। मुझे इस गांव से नफरत है, ना मैं वापस जाना चाहती हूँ। दारिम साइकिल ही मेरे सब कुछ है। उन्होंने मुझे यहाँ कभी कोई तकलीफ़ नहीं होने दी और मैं इनसे गद्दारी नहीं कर सकती। आर्यन, अनम अब तुम्हारी बहन नहीं है। वो दारिम साइकिल के हुक्म की गुलाम है। दारिम साइकिल की आवाज़ पर आर्यन ने गारा होती आंखों से उसे देखा। तारे, मैं तुम्हारे लिए सारी उम्र काम करूंगा, लेकिन प्लीज़ अब तो मेरी बहन को वापस दे दो। वो मजबूर होता उसके कदमों में झुका था। आपको समझ में नहीं आ रहा भाई कि मैं क्या कह रही हूँ? मुझे नहीं जाना तो नहीं जाना, आप चले जाइए यहाँ से। समझने में मर चुकी हूँ, वो चीखी थी। अपने भाई को वह कम अज़ कम इस दरिंदे के कदमों में झुके नहीं देख सकती थी। उसने बेशक जुल्म सहा था, लेकिन अपनी आंखों से इतने साल उसने जो जुल्म अपनी जैसी लड़कियों पर होते देखा था, इस पर सिर्फ एक जुल्म किया गया था। इसकी गर्दन के गेंद गहरा कट लगाकर एक चिप इसकी गर्दन के अंदर डाली गई थी और ये सब उसके हवास में हुआ था। पहला कट लगाकर फिर चिप डालकर जब उस कट को दोबारा टांकों से जोड़ा गया था, इसरो सनम की चीखें दरो दीवार हिला गई थी और यही पहला और आखिरी जुल्म था जो उसे तारिम सैगर का गुलाम बना गया था। उसने अपने भाई पर हुए मुजालिम अपनी आंखों से देखे थे। इस भाई की खातर अब उसे दारिम का ताउम्र गुलाम बनना पड़ता, तब भी उसे मंजूर था। अनम, चुप करो। तुम, मैं जानता हूँ
इसने तुम्हें डराया है? आर्यन धड़ा था। दारे, मैं ये सब देखकर बोर हो रही हूँ, मुझे जाने दे यहाँ से, सुबह मुझे जाना भी है। वो बेजारी से बोली। आर्यन हैरान ही तो रह गया था, वो बिल्कुल बदल चुकी थी। तुम कहीं नहीं जाओगे? आर्यन उसके करीब आई धाड़ा था। जाओ अनम, दारिम उसे जाने का कहा। आर्यन जैसे पागल होने लगा था। दारिम नहीं, प्लीज़ मेरी बात सुनो दारिम, आर्यन चीखा था। अनम आखिरी नज़र अपने भाई पर डालती अपने कमरे की तरफ बढ़ गई थी और फिर कमरे में आते हुए अपने मुंह पर हथेलियाँ चपाई फूट फूट कर रोती चली गई। आंसू गाल पर बहने लगे और फिर बहते ही गए। आंखें सूज गई थी, चेहरा सुर्ख हो चुका था। मैं आपको मरते हुए नहीं देख सकती आर्यन भाई, ना मैं शायान भाई को तकलीफ में देख सकती हूँ। और सनम, सनम तो मासूम है भाई, इसे मैं कैसे कुछ होने दूँ? अगर मुझे आप सबकी हिफाजत के लिए अपनी ज़िंदगी कुर्बान करना पड़ी तो मैं वो भी कर दूँगी। शायान भाई और सनम को दारिम जैसे दरिंदे से बचाने के लिए मुझे मरना भी कबूल होगा। वो सिर्फ सोच सकी थी, कह नहीं सकी थी। इसकी गर्दन के अंदर मौजूद चिप पल पल की खबर दारिम सहगल तक पहुंच जाती थी। अनम के ज़रिए सहगल ने कॉलेज यूनिवर्सिटी में ड्रग्स की सप्लाई का काम लगाया था। हर 3 महीने बाद इसका एडमिशन दारिम की बताई गई यूनिवर्सिटी में होता था। मुख्तलिफ नाम, मुख्तलिफ पहचान के साथ ऐसे मुख्तलिफ स्टूडेंट से दोस्ती करके इन्हें ड्रग्स का आदी बनाना था। 3 टारगेट वो 1 साल में मुकम्मल कर चुकी थी। ये इस साल का आखिरी टारगेट था जो उसे हर साल में मुकम्मल करना था, और इस साल का आखिरी टारगेट ही उसे ज़िंदगी से रहाई देने वाला था। और किस्म की सतम सिर्फ ये थी कि यहाँ उसकी पहचान अनम जमाल मलिक ही थी। तुम आज काफ़ी लेट हो गई हो, वो ठटका था। तुम्हारी आंखें इतनी सुर्ख क्यों हो रही हैं? बासित यूनिवर्सिटी के गेट के पास खड़ा इसी के इंतज़ार में था। उसे चादर दुरुस्त करके बासित को देखा, जिसकी आंखों में उसके लिए फ़िक्र थी, और आज पहली बार अनम का दिल किसी की फ़िक्र देखकर भर आया था। अनम, क्या हुआ? तुम रो क्यों रही हो? बेकरार हुआ था। नहीं, मैं रोने क्यों क्यों रोने लगी? उसने आंसू साफ किए कहा। तुम झूठ बोल रही हो अनम, बताओ क्या हुआ है? तुम तो किसी से सीधे मुंह बात करना पसंद नहीं करते, फिर मुझ पर ये मेहरबानी क्यों कर रहे हो? बासित ने महज उसे घूरा। मैं अपने ग्रुप में हर किसी की परवाह करता हूँ और बात भी सीधे मुंह करता हूँ। प्लान के मुताबिक उसे एक ग्रुप में शामिल कर दिया गया था, जिसमें बासित खान भी मौजूद था, जिसे देखकर अनम मलिक का दिल धड़का था। रफ्ता रफ्ता वह शख्स इसे खुद से बांधने लगा था। किसी से सीधे मुंह बात ना करने वाला वो अनम से अच्छे से बात करने लगा था, और ये भी अनम की वजह से मुमकिन हुआ था। बनो मत, अच्छे से जानती हूँ तुम्हें फैशन डिज़ाइनिंग में दिलचस्पी है और मेरे ख्यालात भी तुमसे मिलते हैं। अपने भाई की वजह से तुम भी एससी के लास्ट ईयर में अटके हुए हो। बासित आंखें घुमाकर रह गया। चलो क्लास में चलते हैं। दोनों क्लास की जानिब बढ़ने लगे, जबकि अनम का दिल आज शिद्दत से चाह रहा था कि वो बासित खान को बता दे कि वो लोगों को बर्बाद करने का जुर्म करते करते मोहब्बत का जुर्म भी कर बैठी है। सदान, ये शादी वादी हमारे धंधे में नहीं होती। तू क्यों नहीं समझ रहा? तू मुझे कह, मैं उसे ऐसे ही तेरे कदमों में लाकर फेंक दूंगा। हस्बे तवक्को दारिम साइकिल इसका फैसला सुनकर बिगड़ चुका था। नहीं, मैं इसे सारी दुनिया के सामने अपनाना चाहता हूँ। तू पागल हो चुका? कौन है वो लड़की, बता मुझे। आपको इससे कुछ मतलब नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? बाप हूँ तेरा, पाला है मैंने तुझे, और तुझे जिस दिल से मैंने इस आईजी के पास भेजा था, ये मेरा दिल जानता है। मैं आप भी बेटा नहीं हूँ जिसका बेटा मैं आपका बेटा नहीं हूँ, जिसका बेटा हूँ उसे तो पता ही नहीं है। वो तंजिया गोया हुआ। चुप। तारिम सागर ने घबरा के देखा, जबकि वो सर झटक कर रह गया। तू मेरा बेटा है, तुझे मैंने अपना नाम दिया है, मिस्टर सहगल बनाया है तुझे। कुछ दिन बस इंतजार कर, फिर मैं तुझे इस अंडरवर्ल्ड दुनिया में इंट्रोड्यूस करवाने वाला हूँ। फिलहाल मुझे इस लड़की से शादी करनी है, बाकी सब बाद में देखेंगे। फिर वही जिद, वो चीज हुए। आप क्यों नहीं समझ रहे? इससे निकाह इसलिए भी कर रहा हूँ कि मैं अयाज अहमद के सामने अपनी हकीकत अयान नहीं करना चाहता, और अब तो इसका बेटा जिसदान भी यही है, और वो इस हद तक शार्प माइंड है कि 1 मिनट के अंदर सब जान जाएगा। कराटे एक्सपर्ट है, पढ़ाई के साथ वो हर एक्टिविटी में जीतता आया है, और अयाज अहमद उससे भी पुलिस ऑफिसर बनाना चाहते हैं। इसकी छठी हिस्स इतनी शार्प है कि मेरी सोच भी इसके आगे महदूद हो जाती है। वो वापस आ गया। तुम्हारी शादी की उम्र हो गई, लेकिन तुमने अभी तक तुम मेरे बाबा को आज़ाद नहीं करवा सकी। क्यों? भेजा था मैंने तुम्हें वहाँ, और तुम क्या कर रहे हो? ये मत भूलें कि मैं पल पल की खबर आप तक पहुँचाता रहा हूँ। जब जब उन्होंने आपके खिलाफ कोई एक्शन लेना चाहा, हर बार मैंने आपको इत्तला देकर बचाया था। और दादा की रिहाई के लिए मैं हाथ पर हाथ रख के नहीं बैठा रहा। हर बार कोशिश की है, लेकिन बदकिस्मती से नहीं पता चल पाया। अब इन सब बहस के बजाय आप मेरी खुशी में खुश हो जाएं। तारिफ सागर महज उसे घूर कर रह गया। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, चंद दिल उसे अपने साथ रखूँगा, फिर जैसा आप चाहेंगे वैसा होगा। बाद में उसे तलाक दे दूंगा, फिर आप उसे जहाँ भी पहुँचाना चाहे पहुँचा दें, मुझे ज़रा भी एतराज़ नहीं होगा। मैं बस उसे पाना चाहता हूँ। वो लड़की मेरी नज़र को भाग गई है। ऐसा लगता है कि अगर उसे हासिल ना कर सका तो मुझे कुछ हो जाएगा। मतलब तुम हमेशा उसे अपने साथ नहीं रखना चाहते।
तारिम साइकिल अब भी शकूक में मुब्तला थे। नहीं, आप जाते हैं, मुझे कोई चीज़ ज़्यादा देर तक अट्रैक्ट नहीं कर सकती। ठीक है, मुझे कोई इतराज़ नहीं। उन्होंने जैसे सर झुका दिया। मैं कुछ और भी कहना चाहता हूँ। सरदार ने नज़र चुराए कहा, अगर तुम अपने बाप से मिलना चाहते हो तो ये मैं हरगिज़ नहीं कर सकता। तुम जानते हो कि मैंने उसे कभी तुम्हारे बारे में नहीं बताया और ना मैं बताना चाहता हूँ। वो फौरी इनकारी हुई। पर मैं तो इन्हें देख सकता हूँ, सरदार ने इल्तजा की थी। जिस दिन तुम्हें मैं अंडर वर्ल्ड में इंट्रोड्यूस करवाऊंगा उस दिन तुम मुझसे मिल सकते हो। दरवाजे पर होती दस्तक पर वो दोनों मुतवज्जो हुए थे। आर्यन दरवाज़ा खोल के अंदर दाखिल हुआ। आओ आर्यन, दारिम आपने बुलाया था। उसके अज़ली अंदाज पर सरदार उसे देखने लगा। मिस्टर जेम्स से मेरी बात हो चुकी है। रोजनामी लड़की है, एक मॉल में जॉब करती है। 80 लाख डॉलर्स में डील हुई है मेरी को कि थोड़ी नुकसानदार डील है पर मैनेज कर लेंगे। तुम्हें बस इसे यहाँ लाना है और ये सारी डिटेल इसमें है। तुम आज ही यहाँ से फ्लाई करोगे और कुछ दिनों में वो शिप से वहाँ आएगी। मुझसे कांटेक्ट में रहना। एक बिजनेसमैन बनकर तुम यहाँ से जाओगे। वहाँ जाके मिस्टर जेम्स सारा काम कर देंगे और तुम उसे सीधा अपने वाला में पहुँचा देना। फ़ौरन से ये पहला टारगेट होगा हमारा। ये लड़की यहाँ आ गई तो समझो बाकियों को लाने की वजह भी यही बनेगी। आर्यन मुठिया पींच के रह गया। एक और इम्तिहान, एक और लड़की इसके हाथों रुस्वा होने वाली थी। ओके, दिल के ख्यालात दिल में दबाए। वो महज यही कह पाया था। इस लड़की जो तुम्हारे साथ थी वो तुम्हारी क्या लगती है? उस दिन जो लड़की तुम्हारे साथ थी वो तुम्हारी क्या लगती है? सादान जो खामोश था बोल उठा। आर्यन का खून खोल उठा। उसने सुर्ख होती निगाह से सादान को देखा जबकि चेहरे पर हनूज सख्त तासरात थे। ताया की बेटी है, वो जब से बोला। सादान, अब ये मत कहना कि तुमने आर्यन की फैमिली से लड़की पसंद की है। आप बिल्कुल ठीक समझ रहे हैं। सादान ने गोया ने जब्त करने पर मजबूर कर दिया। जबकि आर्यन का दिल चाहा वो इन दोनों की आंखें नोच ले, इनको ऐसी दर्दनाक मौत दे कि इनकी रूह कांप जाए। पर महज सोच सकता था, हिम्मत तो बहुत बात की बात है। तुम जाओ आर्यन। वो आर्यन को जाने का कहते दोबारा सादान की तरफ मुतवज्जो हुए जो अब कोच पर बैठ चुका था। ये मेरा बेटा यज़दान और ये मेरा बेटा सादान है। सादान मेरा सगा बेटा नहीं है और मैं ये हकीकत आपसे छुपाना भी नहीं चाहता। ये मुझे एक एक्सीडेंट में मिला था और मैं नहीं चाहता कि मैं हकीकत आपसे छुपाऊँ। अयाज़ अहमद मताना से बोले तो कमाल मलिक के साथ मिकाल मलिक भी तसवस का शिकार हुए जबकि एक तरफ बैठा सलमान महज पेचोताब खाकर रह गया। आज वो यहाँ आ चुके थे। अयाज़ अहमद ने सारी इन्फॉर्मेशन निकाली थी। वो वहाज सुल्तान से बात करना चाहते थे लेकिन मसरूफियत की वजह से इनका रब्ता नहीं हो पाया था। इसलिए वो डायरेक्ट यहाँ आ गए थे जहाँ अजनबी होने के बावजूद इनका इस्तकबाल खुश इसलूबी से किया गया था। मैं तो अपनी बेटी का रिश्ता तय कर चुका हूँ। कमाल मलिक कुछ देर बाद बोले तो सादान और यज़दान दोनों जैसे हैरान हैं। सादान की ग्रे आंखों में कहर पड़ने लगा और यज़दान जैसे खाली दिल से बैठा रह गया। उसने सादान के कंधे पर हाथ रखा जैसे उसे हौसला देना चाहो। अयाज़ अहमद ने सादान को देखा। इनके पास कहने को कोई जवाब बाकी नहीं रहा था। अंकल, किससे की है मंगनी? मैं इनसे बात कर सकता हूँ? क्या वो सादान से भी प्यारा है? अयाज़ अहमद के साथ सादान भी यज़दान के बोलने पर पहलू बदल के रह गया। नौफल, तुम चुप करो, मैं बात कर रहा हूँ। बाबा, मुझे लगता है अंकल मेरे कहने पर मान जाएंगे। इसने जैसे एक बार कमाल मलिक को देखा जो उसके बोलने पर हैरान हुए थे। इन्हें उम्मीद नहीं थी कि वो भी कुछ बोलेगा। ये सान ये लंदन नहीं है। वो सरगोशाना गोया हुए तो उसने अब खामोश रहना बेहतर समझा। सना बेगम के साथ नजमा बेगम मुख्तलिफ आज़मात लिए दाखिल हुई तो सबका ध्यान बढ़ गया था। कमाल मलिक उठकर बाहर बढ़े और इसी वक्त वहाज अंदर दाखिल हुआ था। अयाज़ अहमद को देखकर मुतज्जिब हुआ था जबकि यज़दान ने भी वहाज सुल्तान को देखा जो संजीदा चेहरे के साथ अंदर दाखिल हुआ। न जाने क्यों इसका संजीदा चेहरे में उसे ताबीर की शिबा दिखाई दी थी। एसपी वहाज सुल्तान। अयाज़ अहमद ने आगे बढ़कर इसके गले लगे जबकि वो सल्यूट करना चाहता था। यहाँ मैं आईजी साहब की हैसियत से नहीं, एक बेटे का बाप बन के आया हूँ। ओह, तो यह ताबीर मलिक साहिबा। आई थिंक बड़ी लेडी को साहिबा ही कहते हैं। उसने सादान से तायीद चाही तो मुस्कुरा कर सर इस्पात में हिला गया। मतलब आज ताबीर मलिक साहिबा की बिग ब्रदर है। वहाज ने सर इस्पात में हिला दिया। यज़दान, ताबीर आप ही कहो। अयाज़ अहमद ने उसे टोका था जबकि उसने आंखें फैलाई बाबा को देखा। आप ही वट? मैं इन्हें आप ही? उफ नेवर बाबा। वो जैसे झुरझुरी लिए बोला। वहाज को इसका अंदाज नागवार गुजरा था। इसकी आदत है मजाक की। अयाज़ अहमद ने बात संभाली थी। इट्स ओके आईजी साहब। वो कुर्सी संभाले बैठा जबकि यज़दान अब ताबीर मलिक साहिबा को देखना चाहता था और इसके लिए इसे कुछ ना कुछ तो करना ही था। हाथ में पकड़े जूस को उसने अपनी शर्ट पर गिराया था। यकरख वो खड़ा हुआ। वो मुझे वॉशरूम में जाना है। वो शर्ट पर गिरे जूस की तरफ इशारा किए बोला तो वह आज उसे लिए बाहर निकला। लाउंज के चारों तरफ कमरे थे जबकि दरमियान में टीवी लाउंज सेट किया गया था।
وہ اسے ایک روم میں لایا تھا، آپ صاف کر لیں اور پھر وہیں آ جائے گا، وہ گمبھیرتا سے بولے۔ یزدان چپ چاپ واش روم کی طرف بڑھا۔ یزدان کی گویا مراد بار آئی تھی۔ شرٹ صاف کیے وہ باہر نکل چاروں طرف نظر دوڑانے لگا، وہاں جیسے کوئی زی رون نہیں تھا۔ اسے مایوسی ہونے لگی، وہ مڑ کر واپس جانے لگا جب اسے ایک سبز آنچل کمرے سے نکل کر کچن میں جاتا نظر آیا۔ یزدان کا مایوسی میں گرا دل خوشگواری میں بدلنے لگا۔ تعبیر ملک صاحبہ، وہ بڑبڑایا، لیکن وہ شاید خاموشی ہونے کی وجہ سے سن چکی تھی۔ وہ خوف سے مڑی، جبکہ یزدان لبوں پر شوخ مسکراہٹ سے جے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ تعبیر کی اجنبیت سے بھری سوالیہ نظر اس پہ گئی تھی، اور پھر اسے یاد آ ہی گیا تھا کہ وہ اس سے مال میں ملی تھی۔ یہ وہی لڑکا تھا جس نے اس کے پاؤں کو ٹھیک کیا تھا۔ مجھے لگتا آپ مجھے پہچان گئی۔ یزدان نے اپنے گال کھچائے تھے۔ آپ میرے گھر میں کیسے آ گئے؟ اسے اپنا سوال بے تکانہ ہی لگا تھا، کیونکہ بہت اطمینان سے کھڑا تھا۔ آپ کو ہمیشہ کے لیے لے جانے کے لیے۔ تعبیر کا رنگ فاق ہوا، اس نے اپنے گرد لپیٹا دوپٹہ سختی سے جکڑ لی۔ گیلی لٹیں راہ میں بکھر کے اس کے گلابی چہرے کو مزید خوبصورت بنا رہی تھی۔ یزدان کو لڑکی بہت پاکیزہ سی لگی تھی۔ چائے یہاں سے ود کی دیکھے بولی، جبکہ یزدان اس کا دوپٹے کے حالے میں لپٹا چہرہ دیکھ کر مسرور ہوا۔ اس کی سیاہ بڑی آنکھیں اسے باندھنے لگی۔ نہ جانے کس جذبے کے تحت اس نے اپنا موبائل پاکٹ سے نکالا اور اس کی تصویریں اس تیزی سے اتاری کہ وہ سمجھ نہیں پائے۔ یہ کیا کیا آپ نے؟ میری تصویر کیسے نہیں؟ مزید خوفزدہ ہوئی تھی۔ جیسے اتارتے ہیں وہ شانش کا ہی بولا، صاحبہ آپ بہت پیاری ہیں آپ، پر میرے بھائی کو پسند آ گئی ہے اور بہت جلد ہم یہاں سے آپ کو لے جائیں گے۔ وہ آسودگی سے بولا تو تعبیر پہ در پہ لگتے جھٹکوں سے ہل کر رہ گئی۔ اسے تو خبر بھی نہیں تھی کہ حویلی میں کوئی آیا ہے۔ وہ فریش ہو کر کچن کی طرف جا رہی تھی تاکہ رات کے کھانے کی تیاری کر سکے۔ نوفل یزدان اپنے پیچھے وہ گمبھیر سخت تنبیہ زدہ آواز سنے زبان دانتوں تلے دبا گیا۔ بابا بھائی یہ کون ہے؟ وہ حاج کو دیکھ کے اسے ڈھارس ہوئی تھی، تبھی سوال کر بیٹھے۔ نوفل یزدان نام ہے میرا، میرے بھائی کو آپ پسند ہیں اور کچھ مجھے بھی، اور اسی سلسلے میں ہم یہاں آئے تھے۔ وہ تعبیر پر ایک گہری نگاہ ڈالتا آنکھ دبا گیا۔ وہ کرانٹ کھا کر چند قدم پیچھے ہوئی۔ آئی جی صاحب آپ کو بلا رہے ہیں، وہ سنجیدگی سے بولا۔ یزدان اس کا سنجیدہ انداز بھانپ گیا تھا۔ سی یو سون، اس نے اپنے دل پر ہلکا سا پنچ مارے کہا، اور وہ حاج کو دیکھتا گنگناتے ہوئے اندر بڑھ گیا۔ تعبیر اب بھی حیران کھڑے اس لڑکے کو جاتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ وہ بات تو کر رہے تھے، لیکن اب تک وہاں سے کوئی خیر کی خبر نہیں آئی تھی، اور آج ایاز احمد اسے یزدان کو ریڈی کہنے کا کہہ کے گئے تھے۔ یزدان کی وجہ سے وہ اب دارم سائیکل سے کم ہی ملنے لگا تھا، تاکہ یزدان ذرا بھی مشکوک نہ ہو۔ کچھ ہی دیر میں ایاز احمد آ چکے تھے۔ آج ہم ایک ہی گاڑی میں جائیں گے، ایاز احمد کے کہنے پر سردار اپنی حیرت بمشکل چھپا پایا، اور کچھ ہی دیر میں وہ گھر سے نکل چکے تھے۔ بابا اور کتنا سفر باقی ہے؟ وہ جیسے بیزار ہونے لگا۔ یزدان اپنی طبیعت میں ٹھہراؤ پیدا کرو، بعض کام تحمل مزاجی سے کیے جاتے ہیں، ایاز احمد گاڑی چلاتے ہوئے بولے، جبکہ سردار مسکرا کر یزدان کو دیکھنے لگا۔ یزدان منہ بناتا پیچھے بیٹھ چکا تھا۔ آج میں تم لوگوں کو اپنے اس راز سے واقف کرنے والا ہوں جو میں نے سب سے چھپا کر رکھا ہے، جسے اللہ کے بعد اب تم لوگ جان جاؤ گے۔ بابا آپ نے دوسری شادی تو نہیں کر لی؟ یزدان نے گوہر فشانی کی تو ایاز احمد مسکرائی۔ گاڑی ایک مینشن کے سامنے رکی۔ کئی ایکڑ پر پھیلا وہ مینشن سعدان اور یزدان دونوں کو حیران کر گیا تھا۔ گھر تو ان کا بھی بڑا تھا، لیکن اس مینشن کو تو گویا جیسے ان کے 4 گھروں کو جوڑ کر بنایا گیا تھا۔ 3 فلور پر بنا یہ مینشن لندن سے آئے یزدان کو بھی آنکھیں پھیلانے پر مجبور کر گیا تھا۔ مجھ سے وعدہ کرو سعدان اور یزدان، تم بھی، کہ تم اس راز کی حفاظت کرو گے، چاہے موت تمہارا تعاقب کی آن پہنچے۔ انہوں نے گاڑی سے نکل کر یزدان اور سعدان کے سامنے اپنا ہاتھ پھیلایا۔ بابا مجھے وعدہ لینا پسند نہیں، اور بے فکر ہے کہ میں بنا وعدے کے بھی اس راز کی حفاظت کروں گا۔ یزدان ہاتھ کھڑا کیے بولا، جبکہ سعدان نے ان کے پہلے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ وعدہ لو سعدان کہ میں اس بات کا گواہ اپنے اللہ کو بناتا ہوں۔ انہوں نے سعدان کو دیکھے کہا، اور سعدان کا پورا وجود جیسے ٹھنڈا پڑ گیا۔ اس کا ہاتھ ایاز احمد کے ہاتھ میں دبا رہ گیا، پھر بمشکل بول پایا تھا۔ اس نے الفاظ دہرائے تھے، پر یہ لفظ دہراتے اس کا دل دھڑ دھڑ دھڑکتا رہا تھا۔ اتنے سال دھوکے بازی سے ان کے ساتھ رہنے والا سعدان سہگل آج پہلی مرتبہ خوفزدہ ہوا تھا۔ گناہوں سے لتھڑا ہوا، کالا سیاہ ہوا دل، جہاں شاید تھوڑی کسی کونے میں سفیدی باقی تھی۔ ایاز احمد اس کا ہاتھ تھامے آگے بڑھنے لگے، جبکہ یزدان ارد گرد دیکھ رہا تھا۔ بابا یہ مینشن آپ نے کب بنوایا؟ اور حیرانگی کی بات ہے کہ آپ نے ذکر بھی نہیں کیا۔ یزدان نے گویا سعدان کے دل میں اٹھتا سوال کیا تھا۔ وہ مین گیٹ کھولتے اندر داخل ہوئے۔ وسیع لاؤنج میں دیدہ زیب سجاوٹ دونوں کی آنکھوں کو گھیرا کر گئی، غرض وہاں زندگی کی ہر آسائش موجود تھی۔ یہاں کوئی رہتا ہے بابا؟ ہاں، انہوں نے مختصر جواب دیا، مگر کون لوگ رہتے ہیں؟ یزدان آنکھیں گھما کر رہ گیا، جبکہ سعدان
کے لیے آج کا دن حیرت کا دن تھا۔ وہ لاؤنج کا ایریا پار کر کے آگے بڑھنے لگا اور ایک دروازہ کھول کے اندر داخل ہوا جہاں اتنے سالوں سے وہ ان کے ساتھ رہ رہا تھا۔ نہ کبھی ایاز احمد نے گھر میں ذکر کیا اور نہ ہی کبھی سعدان کو وہ اپنی جاب کے علاوہ کہیں آتے جاتے دکھائی دیے تھے۔ پھر یہ کب اور کیوں کر بنایا گیا تھا اور ان کی پراپرٹی میں یہ بھی شامل تھا وہ جان ہی نہیں پایا تھا۔ یہ تمہارے دادا نے بنوایا تھا۔ کب بنوانا شروع کیا تھا؟ اس کی داستان مختصر یہ کہ انہوں نے اپنے پوتے کے لیے بنوایا تھا۔ اب بس میں نے اس میں کچھ تبدیلیاں کروائی ہیں اور کیوں بنوایا تھا اس کا جواب بھی تمہیں مل ہی جائے گا۔ وہ ایک مرر گیٹ پر بنے چھوٹے سے ڈیجیٹل سٹیل باکس پر اپنا ہاتھ رکھتے بولے۔ ان کا ہاتھ سکین ہونے لگا تھا اور پھر کچھ دیر بعد ہی دروازہ دو حصوں میں کھل چکا تھا۔ وہ اندر داخل ہوئے تو وہاں ایک کمرہ تھا جو ڈرائنگ روم کی طرز پر سیٹ کیا گیا تھا۔ بابا یہاں تو سوال ہی سوال ہیں۔ یزدان انہوں نے تنبیہ کی تو وہ انگلی رکھے معصوم بنا۔ ایک کاؤچ کو اپنی جگہ سے سرکانے لگے تھے۔ کاؤچ سرکا تو وہاں لگی سینری جو دیوار گیر تھی اس کو ہٹایا تو ایک دروازہ نمایاں ہوا تھا۔ اس کے لاگ جو دروازے پر ہی تھا اس پر اپنا انگوٹھا چسپاں کیا تو دروازہ اپنی جگہ سے سرکنے لگا۔ اندر جیسے ایک نیا گھر ان کا منتظر تھا۔ گول سیڑھیوں کے گرد چمکتی روشنیاں سارا منظر واضح کر رہی تھی۔ یہ پہلا خفیہ راستہ ہے جو مینشن کے اندر سے بنایا گیا ہے اور ایک راستہ باہر کی طرف ہے جہاں زیادہ سیکیورٹی نہیں رکھی گئی لیکن وہاں سے بھی کوئی آسانی سے اندر داخل نہیں ہو سکتا۔ وہ سیڑھیاں اترتے نیچے بڑھنے لگے جبکہ سعدان اور یزدان وہاں کئی تعداد میں مختلف لڑکیوں کو دیکھ کر حیران ہوئے تھے، لیکن حیران کن بات یہ تھی کہ ان سب کے چہرے پہ اطمینان پھیلا تھا۔ بابا یہ سب کون ہے؟ یزدان نے منہ کھولے سوال کیا۔ یہ تیفور سیگل کے خفیہ اڈے سے ذات کروائی گئی وہ لڑکیاں ہیں جنہیں ان کے ماں باپ نے قبول کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ یہ سب ایک سلائی سینٹر میں کام کرتی تھی جہاں کے مالک نے ہی ان سب کو تیفور سیگل کے ہاتھوں بیچ دیا تھا، لیکن ہمارے اعلیٰ افسران نے اپنی جان پر کھیل کر ان کو رہائی دلوائی اور مجھے اس مینشن سے بہتر محفوظ جگہ ان کے لیے کوئی نہیں لگی۔ تمہارے دادا نے کئی یتیم خانوں کو اپنے زیر سرپرستی لیا تھا۔ کئی اولڈ ہومز میں ان کی عمر کے لوگ پرسکون زندگی گزار رہے ہیں اور اس کے بعد یہ کام میں کرنے لگا اور اب میں چاہتا ہوں کہ یہ کام میرے بچے سنبھالے۔ یہ مینشن اس طرح سے بنایا گیا کہ یہاں کسی کو پنک میں نہیں پڑ سکتی کہ یہاں زیر زمین کوئی رہتا ہے۔ ان کو یہاں زندگی کی ہر سہولت دی جاتی ہے۔ ان کے بنائے گئے ڈیزائنرز اب انٹرنیشنل لیول پر پسند کیے جانے لگے ہیں جو ان کی کمائی کا ذریعہ ہے۔ میرے خاص آفیسر یہ کام نہایت ایمانداری سے کرے اور جانتے ہو میں نے ایک آفیسر سے یہ عہد لیا ہے کہ وہ اس راز کو کا گواہ اللہ کو بنائے گا۔ شاید اللہ پاک نے بھی میرے اس راز پر پردہ ڈال دیا ہے کہ کوئی بھی جان نہیں پائے وہ لڑکیاں آخر کہاں گئی اور ان کا سرپرست کون ہے۔ جب تک میری سانس ہے میں اس کام کے ساتھ مخلص رہوں گا، اپنی پوری ایمانداری سے یہ فرض نبھاؤں گا۔ اور جتنے سعدان سن کھڑا تھا جبکہ یزدان کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا، گال پر ایک آنسو لڑکھ آیا تھا۔ اس نے تو ہمیشہ زندگی کو انجوائے کیا تھا، کبھی اس نے اس پر سوچا ہی نہیں تھا اور اس کا باپ شاید رب کا کوئی انعام تھا۔ مجھے آج پر فخر ہو رہا ہے کہ میں آپ کا آئی جی ایاز احمد کا بیٹا ہوں اور بابا میں اپنی زندگی کا پہلا اور آخری وعدہ کرتا ہوں کہ میں اس راز کی حفاظت مرتے دم تک کروں گا۔ میری جان میرے لبوں پہ بھی آ جائے تب اس راز کی حفاظت اور یہ کام انتہائی ذمہ داری سے آپ کا بیٹا نوفل یزدان کرے گا۔ اس نے باپ کی گلے لگے شدت گریہ سے کہا جبکہ سعدان کا دل کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا تھا۔ کسی بھی پل وہ جیسے گر جاتا۔ ہمیشہ دارم سائیکل کو ظلم کرتے دیکھا تھا، ان کے ظلم کو دیکھ دیکھ کر وہ بڑا ہوا تھا۔ دھوکے بازی اس کی سرشت میں تھی، لیکن آج ایاز احمد جیسے فرشتہ صرف انسان کو دیکھ کر اس کا دل بری طرح لرزا تھا۔ اس کا چہرہ پسینے سے بھیگ گیا تھا، اسے خود سے وحشت ہونے لگی تھی۔ وہ مارنے والوں میں سے تھا جبکہ ایاز احمد بچانے والوں میں سے، جنہوں نے اتنے سال اس کی پرورش کی تھی لیکن اس پر کوئی اثر نہیں ہوا تھا، پر آج وہ جیسے ایک لمحے کے زیر اثر تھا۔ سعدان تم ٹھیک ہو؟ ایاز احمد اسے دیکھتے بولے۔ میری طبیعت خراب ہو رہی ہے، بدقت بولا۔ چلو واپس چلتے۔ یزدان نے اسے سنبھالا تھا۔ سعدان نے اس بات میں سر ہلائے، وہ یہاں سے نکل جانا چاہتا تھا، ہمیشہ کے لیے، کبھی نہ آنے کے لیے، لیکن ایک بار تو اسے یہاں آنا ہی تھا۔ اس کی طبیعت خرابی کے باعث وہ پچھلی جانب سے اسے باہر لائے تھے۔ ویلکم میجر زین، مجھے پورا یقین تھا کہ آپ یہ مشن بھی پوری ایمانداری سے پورا کریں گے اور ایک بار پھر آپ نے اپنے ملک کے دشمنوں کو نیست و نابود کر دیا۔ کرنا صاحب نے اپنی سیٹ سے اٹھ کر اسے خیر مقدم کیا۔ زین محض مسکرا سکا۔ ویسے اب تو آپ کے آرام کے دن تھے لیکن قسمت کا لکھا کون ٹال سکتا ہے؟ سب ٹھیک ہے سر؟ ٹھیک بھی ہے اور نہیں بھی سر۔ اگر ایک نیا مشن، ایک نیا دشمن اگر خاک میں ملانا ہے تو میں تیار ہوں۔ اس نے سینے پر ہاتھ رکھ کر آزانہ کہا۔ لیکن اس مشن میں تمہارے ساتھ 2 لوگ اور کام کریں گے۔ انہوں نے زین کو دیکھا جو حیران کن نظروں سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ سر آپ جانتے ہیں کہ میں اپنے طریقے سے کام کرتا ہوں، لیکن اس مشن میں اگر کسی اور کو بھی شامل کرنا چاہتے ہیں تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، لیکن
میں جانتا ہوں میجر زین چودھری کہ آپ ذرا مختلف طبیعت کے شخص ہیں، لیکن یوں سمجھ لیں کہ وہ خود اس ملک دشمن کا صفایا کرنا چاہتا ہے۔ کیپٹن سفیر خان، اور دروازے سے اندر داخل ہوتے شخص کو دیکھ کر زین کی آنکھیں حیرت سے پھیلی۔ اس نے مخصوص انداز سے سلام کیا اور ایک جانب کھڑا ہو گیا۔ یہ کیپٹن سفیر خان ہے اور کیپٹن یہ میجر زین چودھری ہیں۔ سفیر نے اسے بھی سلیوٹ کیا، جبکہ چہرے پر گہری سنجیدگی تھی۔ انہیں میں جانتا ہوں سر۔ زین نے سفیر کو نرم نگاہ سے دیکھا۔ اس شخص سے دوبارہ ملاقات تو نہیں ہوئی تھی، لیکن آج اسے ایک فوجی کے روپ میں دیکھ کر زین کو بہت خوشی تھی۔ یہ میرے پڑوسی ہیں۔ زین نے کرنل صاحب کو دیکھا۔ تو اس کا مطلب یہ کہ ایک بار پھر آپ کے پڑوسی بننے والے ہیں۔ میں آپ کو سب سمجھاتا ہوں، آئیے میرے ساتھ۔ کرنل صاحب اپنے آفس سے باہر نکل گئے تھے، جبکہ وہ دونوں بھی ان کے پیچھے بڑھے۔ ایک بڑے سے روم میں آ کر کرنل نے وہاں کھڑے سپاہی کو اسکرین روشن کرنے کا اشارہ کیا، جہاں ایک شخص کی تصویر نمایاں ہوئی تھی۔ یہ دارم سیگل ہے، ملک کا سب سے بڑا دشمن کہا جائے تو غلط نہیں ہے۔ ہر آفیسر تک اس کی پہنچ ہے۔ اس کے کالے دھندوں اور لڑکیوں کی اسمگلنگ نے اتنے خاندان اجاڑے ہیں کہ کوئی اندازہ بھی نہیں لگا سکتا۔ ہماری پاک فوج کے 2 آفیسر اسی کے ہاتھوں مارے گئے، اور بھی نہ جانے کتنی ایجنسیوں کے جوانوں کو اس شخص نے شہید کر دیا۔ یوں سمجھ لیے جانتے بوجھتے بھی ہماری تمام ایجنسی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکی، لیکن 2 سالوں میں اس نے بہت تباہی مچائی ہے، اور پسماندہ علاقوں میں اس کے ظلم کی داستان رقم ہے، اور اس کے ساتھ نہ جانے کتنے لوگ جڑے ہیں۔ ہمارے اپنے ملک کے محافظ بھی اس کی خاطر غداری کر چکے ہیں، لیکن اب ان کو نیست و نابود کرنے کا وقت آ چکا ہے، اور اگر اب اس کو نہ روکا گیا تو وہ ہوگا جس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ میجر زین چودھری، یہ مشن بھی آپ کے ہاتھوں مکمل ہوگا۔ زین کی چوڑی پیشانی پہ بل نمایاں ہو چکے تھے، جبکہ سفیر خان جلد سیدھا کھڑا ہوا اسکرین پر نظر آتے شخص کو اپنی آنکھوں میں جذب کر رہا تھا، جبکہ دل و دماغ زین چودھری کی پہچان چل رہی تھی۔ سر، آج میں آپ کے سامنے عہد کرتا ہوں کہ اس ملک کے ہر دشمن کو، ہر میلی آنکھ سے دیکھنے والے شخص کو نیست و نابود کر دوں گا۔ یہ کیپٹن شہرین ہے۔ کچھ دیر بعد ایک لیڈی آفیسر اندر داخل ہوئی، جس نے اندر آتے ہی سلیوٹ کیا تھا۔ زین سفیر کو دیکھے کرنل صاحب کی طرف متوجہ ہوا تھا، جبکہ سفیر یہاں سے نکلتے ہی میجر زین چودھری کو جواب دینے کا سوچ چکا تھا۔ وہ اپنی گاڑی میں بیٹھا جب سفیر نے اس کی گاڑی کا شیشہ ناک کیا۔ زین نے اسے حیرت سے دیکھ کر حیران ہوا۔ خیریت کیپٹن سفیر، ابھی تو ہم اندر مل کر معاملات طے کیے تھے، اب آپ یہاں؟ سفیر نے سپاٹ چہرے سے اسے دیکھا اور پھر دوسری طرف سے گاڑی میں آ بیٹھا۔ زین نے اس کی بے تکلفی پہ مسکرایا تھا، نہ جانے کیوں اسے یہ شخص اچھا لگا تھا۔ میں اس مشن میں آپ کے ساتھ شامل نہیں ہو سکتا، اس نے سامنے دیکھا تھا۔ اگلے ہی پل زین چودھری کی مسکراہٹ سمٹی تھی۔ وجہ میں بتانا ضروری نہیں سمجھتا۔ وہ گاڑی سے اترنے لگا جب زین نے اس کا مضبوط بازو پکڑا۔ وجہ بتائے بغیر میں تمہیں بالکل نہیں جانے دوں گا۔ وجہ یہ ہے کہ میں ایک قاتل کے بیٹے کے ساتھ کام کرنا نہیں چاہتا۔ وہ دانت پیسے گرایا، جبکہ زین تعجب سے اسے دیکھنے لگا، لیکن پھر ایک گہرا سانس لیا۔ ہم کہیں بیٹھ کے بات کرتے ہو؟ گاڑی سٹارٹ کیے بولا۔ کچھ دور جا کر اس نے کیفے کے سامنے گاڑی روکی اور سفیر کی طرف مڑا۔ اندر آؤ گے یا یہیں اپنی نفرت کی وجہ سنانا چاہتے ہو؟ زین نے ابروج کا اسے دیکھا۔ سفیر لب بھنچے بیٹھا رہا۔ تم جانتے ہو، مجھے تم سے پہلی ملاقات میں ہی ایک الگ سی کشش محسوس ہوئی تھی۔ ایسا لگا جیسے تم اور میں بہت قریب ہے۔ میری خالہ تمہارے باپ مخدوم چودھری کے نکاح میں تھی، یعنی تمہاری سوتیلی ماں، جسے تمہارے دادا نے بے رحمی سے قتل کروا دیا تھا۔ زین سن رہا تھا، جبکہ سفیر کے چہرے پر کر پھیرنے لگا۔ میری خالہ نے بہت تکلیف برداشت کی تھی۔ تمہارے دادا نے انہیں زہر دے دیا تھا کہ وہ تڑپتی ہوئی ان ہاتھوں میں انہوں نے دم توڑ دیا تھا۔ زین کے پاس آج لفظ باقی نہیں رہے تھے، نہ حوصلے کے لیے، نہ ہی اس حقیقت کو جھٹلانے کے لیے، کیونکہ اس ظلم و ستم کی وجہ سے تو وہ یہاں آیا تھا، اس شہر میں، لیکن یہاں بھی وہ دردناک تلخ حقیقتیں اس کے سامنے آ کر منہ چڑھا رہی تھی۔ میرے دادا کا انتقال ہو چکا ہے، اب ان کے بارے میں کچھ کہوں گا تو گناہ کے ساتھ ان کی روح کو بھی تکلیف پہنچے گی، اور اگر میرا باپ اس سب میں ملوث ہوگا تو تم انہیں جو سزا دینا چاہو تم دے دینا، میں تمہیں نہیں روکوں گا، کیونکہ وہ مجرم ہونے سے پہلے میرا باپ ہے، میں اسے کبھی سزا نہیں دے سکتا۔ زین اسٹیئرنگ پر انگلیوں کو گھمائے بولا، جبکہ سفیر اسے دیکھتا رہ گیا۔ اسے تو لگا تھا کہ وہ اس حقیقت کو جھٹلا کر اس کے گلے پڑ جائے گا، لیکن اس نے سفیر کو لاجواب کر دیا تھا۔ سفیر لب بھنچتا گاڑی سے اترنے لگا جب زین نے ایک بار پھر اس کا بازو پکڑا تھا۔ ہم خاندانی دشمنی کی آڑ میں اپنے ملک کا نقصان ہونے نہیں دے سکتے۔ کیا خیال ہے کہ اس مشن میں ہم دوست بن جائیں؟ ساری پہچان پر ایک نئی پہچان کے ساتھ ایک دوسرے سے ملیں۔ سفیر کی خوبرو چہرے پر اس وقت تبسم پھیلا تھا۔ میں نے آج تک کسی کی طرف دوستی کا ہاتھ نہیں بڑھایا، لیکن تمہاری طرف بڑھاؤں گا، کیونکہ مجھے تم سے انسیت ہونے لگی ہے۔ وہ عہدے میں ہی اس سے بڑا نہیں تھا، بلکہ وہ سوچ میں بھی بڑا تھا۔ سفیر نے اس کے چہرے کی طرف دیکھا اور پھر خود آگے بڑھ کر اس کے گلے سے جا لگا تھا۔ یہ آغاز تھا ان کی نئی دوستی، نئے مشن کا، جسے وہ دونوں مل کر پایہ تکمیل تک پہنچانے والے تھے۔